नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज के 11वें सबक में कादियानियों के आपस में फ़िरक़ों के सिलसिले में गुफ्तगू होगी कि कादियानियों के आपस में कितने फ़िरक़े हैं और वो आपस में एक दूसरे को क्या कहते हैं। लाहौरी और कादियानी ये मिर्ज़ाइयों के दो फ़िरक़े हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के मानने वालों के दो ग्रुप हैं, एक लाहौरी है, दूसरा कादियानी है। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और नूरुद्दीन के ज़माने में ये दोनों फ़िरक़े एक रहे। मार्च 1914 में नूरुद्दीन के आजहानी होने पर लाहौरी ग्रुप के चीफ ग्रुप मोहम्मद अली एम.ए. और उसके हवारियों का ख्याल था कि नूरुद्दीन की जगह मोहम्मद अली को कादियानी जमात का मुक्तदा बनाया जाए, मगर मिर्ज़ा कादियानी के ख़ानदान के अफराद और मुरीदों ने नौउमर मिर्ज़ा महमूद को मिर्ज़ा कादियानी का नाम निहाद खलीफा और नाइब बनाकर गद्दी पर बिठा दिया। मोहम्मद अली लाहौरी अपने हवारियों समेत अपना सा मुंह लेकर लाहौर आ गए। तब से मिर्ज़ा कादियानी की जमाअत के दो ग्रुप बन गए, लाहौरी और कादियानी। दुनिया जानती है कि ये लड़ाई सिर्फ और सिर्फ इख्तिदार की लड़ाई थी। अकायद का इन दोनों जमातों में कोई इख्तिलाफ नहीं था। इसलिए लाहौरी ग्रुप मिर्ज़ा कादियानी और नूरुद्दीन के ज़माने तक अकायद में न सिर्फ कादियानी ग्रुप का हमनवा था, बल्कि अब भी ये लाहौरी ग्रुप मिर्ज़ा कादियानी को उसके तमाम दावी में सच्चा समझता है। यानी इमाम, मामूर मिनल्लाह, मुजद्दिद, मसीह, ज़िल्ली, बुरूज़ी, नबी, तशरीई नबी, गैर तशरीई नबी, ये तमाम के तमाम वो इन अकीदों में मिर्ज़ा कादियानी को सच्चा समझते हैं। मिर्ज़ा के तमाम कुफरिया दावों को अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं। मिर्ज़ा कादियानी के अकायद की तरवीज, उसकी तोसी, उसकी इशाअत, उसको छापने, उसको लोगों में फैलाने के सिलसिले में मुत्तफिक हैं। कादियानी ने लाहौरियों के मुताल्लिक ये प्रोपेगेंडा किया कि ये इक़्तिदार न मिलने के बाइस अलहदा हो गए हैं, तो लाहौरियों ने अपने दिफा के लिए इक़्तिदार की लड़ाई को अकायद के इख्तिलाफ का चोला पहना दिया। लाहौरियों ने कहा कि हमें कादियानियों से 3 मसाइल में इख्तिलाफ है। वो 3 मसाइल क्या हैं? नंबर 1, कादियानी ग्रुप मिर्ज़ा के न मानने वालों को काफिर कहते हैं, हम उनको काफिर नहीं कहते। नंबर 2, कादियानी ग्रुप मिर्ज़ा कादियानी को कुरानी आयत मुबश्शिरम बिरसूलिन यअती मिन बाद इस्मुहु अहमद का मिस्दाक करार देते हैं, हम इस आयत का मिर्ज़ा कादियानी को मिस्दाक नहीं समझते। नंबर 3, कादियानी ग्रुप मिर्ज़ा को हकीकी नबी करार देते हैं, हम उसे हकीकी नबी करार नहीं देते हैं। इस पर उनके दरमियान मुनाजरे हुए। मुबाहसा रावलपिंडी नामी किताब में दोनों के तहरीरी मुनाजरों की रुदात शाये हो चुकी है। फरीकैन ने मिर्ज़ा कादियानी की कुतुब के हवालाजात दिए। ये खुद मिर्ज़ा कादियानी के झूठा होने की दलील है कि मिर्ज़ा कादियानी के दावी ऐसे शैतानी आयात और शैतान की आंत की तरह उलझे हुए हैं कि मिर्ज़ा के मानने वाले खुद फैसला नहीं कर पाए कि मिर्ज़ा के कादियानी इन दावों में सच्चा है या नहीं। लेकिन ये इख्तिदार की रस्सा कशी और नफ्स परस्ती जब 2 ग्रुप बन गए, एक ग्रुप का चीफ मिर्ज़ा महमूद, दूसरे ग्रुप का चीफ मोहम्मद अली लाहौरी, तो मिर्ज़ा महमूद नौजवान था, इख्तिदार और पैसा उसके पास था। उसने बेएतदालियाँ की। मिर्ज़ा कादियानी के बाज़ पक्के मुरीद कानों को हाथ लगाने लगे। मिर्ज़ा महमूद की जिनसी बेराह रवी, रंगीनियाँ और संगीनियाँ, जिना और शराब नोशी, इस दास्तान ने कादियान से लेकर लाहौर तक का सफ़र किया। तो लाहौरी ग्रुप ने तारीख़ महमूदियत, रुबूह का पोप
रुबू का मजहबी आमर, कमालात महमूदिया, ऐसी दसियों किताबें लिखकर मिर्जा महमूद की बदकिरदारियों और उसकी बदबूदार जिंदगी को लोगों के सामने पेश कर दिया। मिर्जा महमूद ने जवाब आ के तौर पर गजल लाहौरियों को वो बेनुकत सुनाई, अल अमान वल हफीज, अल अमान वल हफीज। जेल में कुछ मुलाहजा फरमाए। फारूक, जनाब खलीफा कादियान के एक खास मुरीद का अखबार है अल फारूक, ये उसी में लिखते हैं जनाब खलीफा साहब कई मरतबा उसकी खिदमात के पेश नज़र उसकी तोसी इशाअत की तहरीक फरमा चुके हैं। चुनांचे शौकियाना तहरीरें शाये करने और गालियां देने के लिहाज से इस अखबार को कादियानी प्रेस में बहुत ऊंचा मकाम हासिल है। जमात लाहौर उसके अकाबिर को गालियां देना और इस अखबार की सबसे बड़ी खुसूसियत है, यह अखबार छपा है 28 फरवरी 1935 की इशाअत है कि हमारे खिलाफ चंद मज़ामीन शाये हुए हैं, उनमें बेशुमार गालियां दी गई हैं, जिनमें से चंद बतौर नमूना सतरें आपके सामने पेश खिदमत हैं। उसमें से चंद गालियां लाहौरी असहाबुल फील, अहले पैगाम की यहूदियाना कलाबाजियां, जुल्मत के फर्जंद और जहरीले सांप, लाहौरी असहाबुल उखदूद, खबासत और शरारत और रजालत का मुजाहरा, दुश्मनान सिलसिला और भड़की हुई आग में ये पैगामी लाहौरी फरीक इबादुद दुनिया वकूदुन नार बन गए। निहायत ही कमीने से कमीना और रजील से रजील फितरत वाला और अहमक से अहमक इंसान, असहाबे उखदूद पयामी, दोगले और नीमे बरू अकाइद, बद लगाम पैगामियों, हरकात दनिया और अफ़आल शनीया, मोहसिन कशाना और गद्दाराना, नमक हरामाना हरकात, दो रुखे सांप की खोपड़ी कुचलने, तुमने अपने फरेब काराना पोस्टर में अंगेख्त और इश्तियाल का जोर लगाया, फौरन कपड़े फाड़ कर बिल्कुल ओरियानी पर कमर बांध ली, ऐसी खुजली उठी थी। रजील और अहमकाना फेल, इस जैसी बेशुमार 40 के आसपास तकरीबन गालियां अखबार में अल फारूक में जो कादियानी पयामी नंबर में छपा है। 28 फरवरी 1935 को यह अखबार छपा था लाहौर से। लाहौरी मिर्जाई भी कादियानियों को गालियां देने में कम नहीं थे। वो भी मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी का खुतबा जुमा अक्टूबर 1945 में हमारे सामने है। ये खुतबा भी हस्बे मामूल जमात अहमदिया और अमीरुल मुमिनीन ईदा अल्लाह ताला के खिलाफ इल्जामात और गालियों से पुर है। जनाब मौलवी साहब की गालियों की शिकायत कहाँ तक की जाए, उनका जोश गैज़ व गज़ब ठंडा होने पर ही नहीं आता है। उनकी गालियां सुनते सुनते थक गए हैं, मगर वो गालियां देते नहीं थकते। हर खुतबा गुज़श्ता खुतबे से ज़्यादा तल्ख और तान आमेज होता है। बदगोई और बदजुबानी अब मौलवी साहब की आदत सानिया बन चुकी है। कोई बात तानो तशनी और गालम गलोच की आमेजिश के सिवा कर ही नहीं सकते। ये मजमून अल फज़ल अखबार में छपा है। लेकिन गाली गलोच की बौछार तो दोनों जमातों की आदत थी, कभी एक सबकत ले जाती कभी दूसरी। इस फन की बुनियाद खुद मिर्जा साहब की किताबों में रखी गई है। बस इत्तिबा लाजिम है। मिर्जा महमूद ने मोहम्मद अली की गालियों की शिकायत की, अब मोहम्मद अली की मिर्जा महमूद के मुतालिक शिकायत भी मुलाहजा फरमाए। खुद जनाब मियाँ महमूद साहब ने मस्जिद पे जुमे के रोज खुतबे के अंदर हमें दोज़ख की जलती फिरती आग और चलती फिरती आग, जलती हुई भड़की हुई आग बताया है। दुनिया की बदतरीन कौम और संडास पर पड़े हुए छिलके कहा। ये अल्फाज इस कदर तकलीफ दे हैं कि इनको सुनकर ही संडास की बू महसूस होने लगती है। ये पैगाम सुलह नामी अखबार में 22 नंबर जिल्द नंबर 22
صفحہ 7 پر جو 3 جون 1934 کو چھپا ہے۔ مسلمانوں نے لاہوری اور قادیانی دونوں کی اس باہمی چخ بخ کو ایک سکے کے دو رخ قرار دیا، ایک گروہ کے دو چیلوں کی اخلاقی آپس میں بدتمیزیاں مرزا کی روحانی تربیت کا نتیجہ قرار دیا۔ امیر شریعت حضرت مولانا عطاء اللہ شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ لاہوری اور قادیانیوں میں فرق کیا ہے؟ آپ نے فی البدی برجستہ فرمایا کہ دونوں لعنت بر دو ہر لعنت، خنزیر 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 ہی ہوتا ہے، چاہے گورے رنگ کا ہو یا کالے رنگ کا، کفر کفر ہوتا ہے، چاہے لاہوری ہو یا قادیانی۔ لاہوریوں کا مرزا لاہوریوں کا بھی مرکز مرزا ہے اور قادیانیوں کا مرکز اور مرجع بھی مرزا ہے، اس لیے دونوں کے دونوں ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں۔ قادیانیوں کا مرکز پاکستان بننے کے بعد چناب نگر اور اب ان کا مرکز بہشتی مقبرہ سمیت لندن کی جانب روانہ ہو گیا۔ تمام علماء اسلام نے ان دونوں گروپوں کے کفر کا فتویٰ دیا ہے۔ قومی اسمبلی اور سپریم کورٹ نے تک سب نے دونوں کو کافر اور غیر مسلم گردانا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخص بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ بالاجماع کافر ہے۔ اس کو جو لوگ اپنا امام، مجدد، مامور من اللہ، مہدی، مسیح، ذلی، بروزی، تشریعی نبی، غیر تشریعی نبی تسلیم کرے وہ سب کے سب کافر ہیں، حتیٰ کہ مدعی نبوت کو جو لوگ مسلمان سمجھیں بلکہ جو اسے کافر نہ سمجھے، مسلمان سمجھے یا کافر نہ سمجھے وہ بھی کافر ہے۔ اور اسی طرح سے جو آدمی قادیانیوں سے اس سلسلے میں دلائل سننے کا خواہش مند ہو یا ان سے دلیل مانگے کہ تم دلیل دو کہ تمہارا نبی سچا ہے، اس سلسلے میں اگر وہ ان سے دلیل مانگے بطور سچائی کے کہ تم سچے ہو یا جھوٹے، اس لیے دلیل مانگے، وہ دلیل مانگنے والا بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی نگاہ میں کافر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء نے اپنے فتاووں میں، عدالتوں نے اپنے فیصلوں میں اور اسمبلی نے اپنے قانون میں قادیانیوں کی طرح لاہوری گروپ کو بھی کافر قرار دیا تھا۔ مرزا قادیانی کے کفریہ دعووں میں جن کو لاہوری گروپ بھی تسلیم کرتے ہیں ان کو ملاحظہ فرمائے۔ لاہوری گروپ مرزا قادیانی کو اس کے تمام دعووں میں سچا مانتا ہے۔ مرزا قادیانی کا دعویٰ ہے سچا خدا وہی ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا۔ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم نبی اور رسول ہیں۔ میری دعوت کو مشکلات میں سے ایک رسالت اور وحی الہی اور مسیح موعود ہونے کا دعویٰ تھا۔ یہ براہین احمدیہ میں یہ بات چھپی ہے۔ اسی طرح حقیقت الوحی میں صفحہ 391 پر لکھتا ہے، نبی کا نام پانے کے لیے میں ہی مخصوص کیا گیا ہوں۔ اس امت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی برکت سے ہزارہ اولیاء پیدا ہوئے ہیں، اور میں ایک وہ مرزا بھی جو امتی بھی ہے اور نبی بھی، اور ایک وہ بھی ہے ہوا، یعنی اپنے متعلق کہتا ہے کہ ایک وہ بھی ہوا جو امتی بھی ہے نبی بھی ہے۔ یہ بات حقیقت الوحی صفحہ 28 پر لکھتا ہے۔ ہمارے نبی ہونے کی وہی نشانات ہیں جو تورات میں مذکور ہیں۔ میں کوئی نیا نبی بھی نہیں ہوں، پہلے بھی کئی نبی گزرے ہیں جنہیں تم لوگ سچے مانتے ہو۔ یہ بات الحکم صفحہ 10 جو ملفوظات ہیں قادیانی کے، اس کی جلد نمبر 10 صفحہ 217 پر یہ بات موجود ہے۔ ان حوالہ جات میں مرزا قادیانی کا صراحت کے ساتھ نبوت کا دعویٰ موجود ہے۔ پہلے انبیاء علیہ السلام سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تک کی طرح نبی ہونے کا مدعی ہے۔ اب نبی کے لیے معجزہ چاہیے، کوئی نبی نہیں گزرا جس کو اللہ نے معجزہ نہ دیا ہو۔ مرزا قادیانی نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے لیے معجزہ چاہیے، چنانچہ وہ معجزات کے متعلق خود لکھتا ہے۔ تحفۃ الندوہ صفحہ 5، روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ 97 پر، اگر میں مرزا یا صاحب معجزہ نہیں تو جھوٹا ہوں،
اپنے متعلق کہتا ہے کہ اگر میں مرزا صاحب معجزہ نہیں تو جھوٹا ہوں، مگر میں آگے تحفۃ الندوہ صفحہ 7 پر لکھتا ہے، روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ 100 پر، مگر میں اس سے بڑھ کر اپنا ثبوت رکھتا ہوں کہ ہزارہ معجزات اب تک ظاہر ہو چکے ہیں۔ تتمہ حقیقت الوحی صفحہ 137 پر، روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ 575 پر لکھتا ہے کہ خدا تعالی میرے لیے اس کثرت سے نشان دکھلا رہا ہے، اگر نوح کے زمانے میں وہ نشان دکھلائے جاتے تو وہ لوگ غرق نہ ہوتے، یعنی ان لوگوں کو میری یہ نشانیاں ڈوبنے سے بچا لیتی۔ دیکھیے، نبی کے ہونے کے لیے وحی بھی ہونی چاہیے۔ مرزا قادیانی اس کے متعلق لکھتا ہے، حقیقت الوحی صفحہ 391، روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ 407 پر، کہ خدا کا کلام اس قدر مجھ پر نازل ہوا ہے، اگر وہ تمام لکھا جائے تو 20 جز سے کم نہ ہو، یعنی 20 جلدیں اس کی چھپ جائیں۔ ان حوالہ جات سے یہ امر پایہ ثبوت کو پہنچ گیا کہ مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور یہ امر طے شدہ ہے، دعوی النبوت بعد نبیین یا بعد نبینا کفر بالاجماع۔ جو شرح فقہ اکبر میں ملا علی قاری لکھتے ہیں، دعوی النبوت بعد نبینا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنا کفر بالاجماع، بالاجماع وہ کافر ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے وہ بالاجماع کافر ہے۔ مرزا کے ان کفریہ دعووں کو لاہوری گروپ بھی صحیح مانتے ہیں اور قادیانی بھی صحیح مانتے ہیں، اس لیے دونوں کے دونوں گروہ، دونوں کی دونوں جماعتیں کافر ہیں۔ اور اسی سلسلے میں یہ تمام باتیں آئی ہیں، تو خلاصہ یہ ہے کہ لاہوری فرقہ بھی کافر ہے اور مرزائی قادیانی فرقہ بھی کافر ہے، چاہے وہ لاہوری ہو چاہے قادیانی ہو۔ دونوں فرقے مجموعی طور پر عقائد میں، نظریات میں دونوں کے دونوں متفق ہیں، اور وہ قادیانی کو ذلی، بروزی، تشریعی نبی، غیر تشریعی نبی، امام، مامور بن اللہ، مجدد، مسیح موعود اور مہدی سمجھتے ہیں۔ اور ان تمام دعووں کے ساتھ جو آدمی ان چیزوں کو تسلیم کرے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی جھوٹے کو نبی مانے، وہ نبوت کا دعوے دار ہو تو اس کے دعوے کو سچا ماننے والا کافر، اس کے دعووں کو سچا سمجھ کر اس پر ایمان لانے کے سلسلے میں اس سے دلائل مانگنے والا کافر، اس کو کافر نہ سمجھنے والا کافر، اور اس کو مسلمان کہنے والا کافر۔ بس یہ تمام باتیں آج کی آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور آپ کے واسطے سے پھر آج ایک بار قادیانیوں کو، مرزائیوں کو، لاہوریوں کو یہ بات اور یہ پیغام پہنچانا ہے کہ اب بھی ہوش کے ناخن لے لو، اب بھی سمجھ لو کہ تمہارا پیشوا، تمہارا مقتدی جسے تم نبی مانتے ہو وہ جھوٹا ہے اور ایک نمبر کا دجال اور کذاب اور فروڑی ہے۔ اس کے چکر میں نہ آ کر دامن رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آ جاؤ، ایمان کا دامن تھام لو، اللہ تبارک و تعالی آپ کا حامی و ناصر ہو جائے گا۔ لیکن اگر تم اس کے دعووں میں اس کو سچا مانتے رہے تو اللہ کے ذمے سے تم لوگ بری ہو۔ اللہ تعالیٰ چاہے تمہارے ساتھ جو معاملہ کرے وہ اللہ جانتا ہے۔ بس انہی معروضات کے ساتھ آج کا سبق مکمل ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔